दिल से रुखसत हर तमन्ना हो गई, दिल से रुखसत हर तमन्ना हो गई, अब तो आ जाओ कि खलबत हो गई। आज के इस मुशायरे को या इस नशिस्त को जिस खूबसूरती जिसमें जान नहीं थी उसको जानदार बना दिया। ये फ़न सिर्फ हमारे दोस्त वासिफ फारूकी का हो सकता है। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि बुरा ना मानो तो मैं तुमसे एक बात कहूँ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है ज़िंदगी के लिए। इस मुशायरे के इख्तिताम के लिए और इस खूबसूरत महफ़िल को बहुत ही खूबसूरत आलमी सतह पर लेके गए। और जब ये लोग देखेंगे लोग इसका वीडियो, तो उन्हें वाकई में यकीन होगा, ये एहसास नहीं होगा कि इतने छोटे से ऑडिटोरियम में ये फंक्शन हो रहा है। आपको बड़े पैमाने पर नज़र आएगा इंशाल्लाह, क्योंकि हम और खालिद जो हैं दोनों टेलीविज़न के आदमी हैं। ये टेक्निक हम लोगों को मालूम है, आप सब। चलिए साहब, ये भी बर्दाश्त कर लीजिए थोड़ी देर। वसीम जहांगीराबादी, थोड़ी देर फोन नहीं। इनायत फरमाइए साहब इजाजत कि मरसिया पढ़ रही है लम्हों का, गुनगुनाती नहीं गजल मेरी। मरसिया पढ़ रही है लम्हों का, गुनगुनाती नहीं गजल मेरी। गुदगुदाता हूँ छेड़ता हूँ मगर मुस्कुराती नहीं गजल मेरी। मरसिया पढ़ रही है लम्हों का, गुनगुनाती नहीं गजल मेरी। और गुदगुदाता हूँ छेड़ता हूँ मगर मुस्कुराती नहीं गजल मेरी। ये अलमिया है हमारे अहद का। लेकिन अब एक मतलब एक शेर और सुन लीजिए। खालिद आजमी साहब, बहुत पुरजोश हैं आप, अल्लाह इस जोश को सलामत रखे। लेकिन ये जोश काम नहीं आ रहा है किसी के। तो यूं है साहब कि तमाम उम्र किसी बेवफा के साथ रहे। मिसरा देखना है इसका कि तमाम उम्र किसी बेवफा के साथ रहे, मेरे चिराग हमेशा हवा के साथ रहे। तमाम उम्र किसी बेवफा के साथ रहे, मेरे चिराग हमेशा हवा के साथ रहे। और सबब यही तो है कश्ती के डूब जाने का, सबब यही तो है कश्ती के डूब जाने का। खुदा को भूल के हम नाखुदा के साथ रहे। सबब यही तो है कश्ती के डूब जाने का, सबब यही तो है कश्ती के डूब जाने का। खुदा को भूल के हम नाखुदा के साथ रहे। मतलब एक शेर आखिरी मतलब सुनिए साहब। अभी के शहादत कौन दे रहा था, पेश कर रहा था? खालिद आदमी ना। हाँ, शहादत देखिए, मुलादा कीजिए साहब कि हम शहादत की तमन्ना में ये सर रखते हैं। हम शहादत की तमन्ना में ये सर रखते हैं, लोग सांसों की हिफाजत में गनर रखते हैं। अबे हार तो पहनाओ, अजीब बात नहीं हो यार। अब बात है जी, भूल गया, वो भूल गया। नहीं, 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 वो अलग से। अल्लाह, अब हाँ यार बताओ, आप हिल ही नहीं रहे अपनी जगह से। चलिए, हम शहादत की तमन्ना में ये सर रखते हैं, लोग सांसों की हिफाजत में गनर रखते हैं। लोग सांसों की हिफाजत में गनर रखते हैं। और हमको तूफान के खतरों से डराते क्यों हो, हम समंदर के तमाशों पे नजर रखते हैं। बहुत मोहब्बत आपकी नवाजिश। आपने इसी मेजबान होटल की एक नशिश में इन्हीं के हुक्म पर वो नज़म सुनी है मुझसे। लेकिन हाँ, अब ये साहब है मामला इनका, सुनिए साहब। अब ये सन किस सन में कही थी मुझे याद नहीं है, लेकिन अब 75 साल की उम्र हो रही है मेरी।
اور اس عمر میں بھی جی چاہتا ہے کہ میں کسی سے عشق کروں. لیکن اب اس عمر میں اگر عشق کیا جائے تو کیا اس کی صورت ہونی چاہیے، یہ اس نظم میں پیش کرتا ہوں. عرض کرتا ہوں مجھے اجازت دے، یہ عنوان ہے اس نظم کا. حسن کاظمی کو پتہ نہیں کیوں یہ پسند ہے. اس نظم کو سنا، کہا میں نے ہے سنا انہوں نے، فائدے بھی انہوں نے اٹھائے، مجھے فائدے نہیں ملے اس سے. عرض کرتا ہوں نظم سنیے. اس کو تو اتاروں، مجھے اجازت دے. عرض کرتا ہوں حضرت، میں اپنے ہونٹوں کی بے رنگ روشنائی سے، میں اپنے ہونٹوں کی بے رنگ روشنائی سے تیرے لبوں پہ محبت کا لفظ لکھوں گا، مجھے اجازت دے. میں اپنے ہونٹوں کی بے رنگ روشنائی سے تیرے لبوں پہ محبت کا لفظ لکھوں گا، مجھے اجازت دے. پڑھی ہیں میں نے تیری چشم نم کی تحریریں، تیری چشم نم کی تحریریں، تیرے خاموش لبوں سے سنی ہے تقریریں. میں چاہتا ہوں میرے پیار کی حرارت سے پگھل کے موم بنے تیرے غم کی زنجیریں. میں چاہتا ہوں کہ اپنی نظر میں قید کروں تیرے حسین تبسم کی شوخ تصویریں. میں چاہتا ہوں کہ میری نظر کے بوسوں کی گواہیاں تیرے رخسار و لب سے ملنے لگے. میں چاہتا ہوں کہ جب میں تیری طرف دیکھوں تو تیرے دل میں شگفتہ گلاب کھلنے لگے، تو میرے دل میں شگفتہ گلاب کھلنے لگے. اور ہوں لاکھ ذہن کا آزاد، کیا ہے میرے پاس سوائے ایک دل برباد، کیا ہے میرے پاس تجھے سنانے کو رودات، کیا ہے میرے پاس کہ تجھ سے عشق کی بنیاد، کیا ہے میرے پاس کہ میرے ساتھ کوئی ہم مزاج بھی تو نہیں. مصرع یہاں سے سنیے گا کہ میرے ساتھ کوئی ہم مزاج بھی تو نہیں، کہ دسترس میں میرا آج بھی تو نہیں، کہ میرے قبضے میں میرا سماج بھی تو نہیں، کہ میرے پاس کوئی تخت و تاج بھی تو نہیں. میں تجھ کو مانگ لوں ایسا رواج بھی تو نہیں، میں تجھ کو مانگ لوں ایسا رواج بھی تو نہیں. اور گلا نہیں ہے مقدر کی نارسائی سے. دیکھیے یہ ہے عشق کی وہ منزل. گلا نہیں ہے مقدر کی نارسائی سے، تجھے بچاؤں گا الزام بے حیائی سے. گلا نہیں ہے مقدر کی نارسائی سے، تجھے بچاؤں گا الزام بے حیائی سے. میں لڑ نہ پاؤں گا اتنی بڑی خدائی سے، میں تجھ کو چاہوں گا جذبوں کی پارسائی سے. گلا نہیں ہے مقدر کی نارسائی سے، تجھے بچاؤں گا الزام بے حیائی سے. میں لڑ نہ پاؤں گا اتنی بڑی خدائی سے، میں تجھ کو چاہوں گا جذبوں کی پارسائی سے. میں اپنے ہونٹوں کی بے رنگ روشنائی سے تیرے لبوں پہ محبت کا لفظ لکھوں گا، مجھے اجازت دے، مجھے اجازت دے، مجھے اجازت دے. بہت نوازش.